8 फरवरी को अपोजिशन पार्टियां एहतजाज करने जा रही हैं और पंजाब में बसंत हो रहा है, तो आप किसके साथ खड़े? हम हड़ताल करेंगे इंशाल्लाह। जितनी भी अपोजिशन पार्टी थी वो एकजुट में आ गई है और एक जान हो गई है, एक मकसद पे खड़ी हो गई है। एक मकसद पे खड़े होने का मतलब है, मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि उन्होंने जो अपना बयानिया था वो चेंज किया उन्होंने। तो मैं एहतजाज वालों को भी कहना चाहता हूँ, अगर वो एहतजाज करना चाहते हैं तो उनके लिए करें जो इस्लामाबाद में जिनकी बात वाक़ हो चुकी है। हमारी हुकूमत को वैसे शर्म आनी चाहिए थी ये दिन रखते हुए। इसलिए मेरा सबको पैगाम है, PTI है, नून लीग है, जमीयत है, उन सब जमातों को, बेशक सियासी है, मजहबी है, उन सब को एक प्लेटफॉर्म पे जमा होना चाहिए। और हमें इस टाइम जो इस्लामाबाद के अंदर ये हादसा पेश आया है, हमें उस हादसे की जो उन्होंने किया उसकी पुरजोर मजम्मत करनी चाहिए। इसलिए हम एहतजाज के हक में बिल्कुल नहीं है। एहतजाज नहीं कर रहे, शटर डाउन एहतजाज है। शटर डाउन है, जो भी एहतजाज है, मगर जो इस टाइम इस्लामाबाद के अंदर वाक़या पेश आया है, शटर डाउन है, जो भी है, हम उस एहतजाज के हक में बिल्कुल नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान हाफिज़ मुबशर आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, कल 8 फरवरी को सारी अपोजिशन जमातें शटर डाउन हड़ताल करने जा रही है। पहले मौलाना फजल रहमान ने जलसों का ऐलान किया था, लेकिन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की मुशावरत के बाद उन्होंने भी अपने जलसे मनसूख कर दिए और शटर डाउन हड़ताल की कॉल दे दी है। आइए अवाम से पूछते हैं, क्या अवाम 8 फरवरी को एहतजाज करने जा रही है या फिर बसंत मनाएगी? अस्सलाम वालेकुम। कह रहे कैसे हैं आप? 8 फरवरी को कल एहतजाज करेंगे या फिर बसंत मनाएंगे? बसंत मनाना हो तो वो तो बहुत महंगी है। कल सो के गुजारा करेंगे, दुकान बंद करेंगे। कल को बंद होगी? हाँ। क्यों बंद होगी? बस कोई वजह है ना यार, वही तो है ना जो हमारे लिए अंदर है, आज हम उनके लिए नहीं करेंगे तो फिर बस। अच्छा, मतलब उसके लिए आप बसंत नहीं मनाएंगे और शटर डाउन हड़ताल? अभी भी बसंत नहीं मना रहे, अभी भी बैठे हुए हैं साइड पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ब्रदर कैसे हैं आप? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। कल अपोजिशन, तमाम अपोजिशन पार्टियां एहतजाज करने जा रही हैं और हुकूमत पंजाब बसंत मनाने जा रही है, तो आप किसके साथ खड़े हैं? अपोजिशन पार्टी अगर एहतजाज करती है तो एहतजाज करने की अगर मेन मकसद पाकिस्तान को फ़ायदा पहुँचाना है तो अपोजिशन पार्टी के साथ हम भी खड़े हैं, एहतजाज होना चाहिए। अच्छा, आपको नहीं लगता कि इस्लामाबाद को जो सानिया हुआ है उसके बाद अब हुकूमत पंजाब को बसंत का जो फेस्टिवल है ये कैंसिल कर देना चाहिए? डेफिनेटली कैंसिल करना चाहिए, क्योंकि इस्लामाबाद पाकिस्तान का हिस्सा है और वहाँ पे जितने भी शहदा हैं, जिनकी शहादत हुई है, जो ज़ख्मी हैं बेचारे, उनके लिए यकजहती कहना चाहिए। कल आपने आगे एहतजाज की बात की है, तो मैं एहतजाज वालों को भी कहना चाहता हूँ, अगर वो एहतजाज करना चाहते हैं तो उनके लिए करें जो इस्लामाबाद में जिनकी बात वाक़ हो चुकी है। और दूसरा, आपने बोला कि एहतजाज करने जा रही है अपोजिशन पार्टी। सबसे बड़ी चीज़ ये हुई है, अच्छी बात हुई है जो कि जितनी भी अपोजिशन पार्टी थी वो एकजुट में आ गई है और एक जान हो गई है, एक मकसद पे खड़ी हो गई है। एक मकसद पे खड़े होने का मतलब है, मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि उन्होंने जो अपना बयानिया था वो चेंज किया। वो बयानिया उन्होंने ये चेंज किया कि हम PTI के साथ खड़े हैं, हम एहतजाज नहीं करेंगे। अगर उन्होंने बोला शटर बंद करने का, तो हम शटर बंद करने में शटर बंद ही करेंगे। दूसरी बात यह की जाए कि अभी आपने साना इस्लामाबाद की बात हुई है, साना इस्लामाबाद को लोग रंग देना चाह रहे हैं कि ये फ़िरके का मसला है, ये सुन्नी का मसला है, शिया का मसला है। लिहाजा ऐसी बातों तो ग्रेज करें, ये पाकिस्तान का मसला है, ये पाकिस्तानियों का मसला है, ये एक इंसानियत का मसला है। वो जितने भी हम बात हुई है, जितने भी शहीद हुए वो हमारे भाई हैं, वो किसी फ़िरके से ताल्लुक़ रखते हैं, हमें उनसे कोई लेना देना नहीं है। वो हमारे भाई थे और हम उनके पास खड़े, उनके साथ खड़े हैं, उनके साथ यकजहती मना रहे हैं। देखिए, आज अगर अहले तशरीह हज़रात के साथ हुआ है तो कुछ दिन पहले अगर देखें तो सुन्नियों के भी मसाजिद में हमले हुए हैं। बिल्कुल हुए हैं, बिल्कुल। तो यानी हमारा जो दुश्मन है वो एक है, और उसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाना है और इस्लाम को नुकसान पहुँचाना है। असल में देखा जाए तो जो हमारे सियासतदान हैं ना, उन्होंने हमें बांट दिया है, पहले सूबों में, फिर हमें नस्लों में, ठीक है, फिर उन्होंने बांट दिया हमें ज़ुबानों में। ये सराइकी ज़ुबान वाला, ये पश्तो वाला, ये सिंधी वाला, ये पंजाबी वाला, ये उर्दू वाला। आपने देखा होगा गुलबलाजा में कुछ दिन पहले एक सानिया हुआ, क्या उसके लिए कौन खड़ा हुआ? उसके नतीजे में हमारी हुकूमत ने 3 दिन का बसंत का ऐलान कर दिया। अस्सलाम वालेकुम। कह रहे कल 8 फरवरी को बसंत मनाएंगे या फिर एहतजाज करेंगे, क्योंकि अपोजिशन ने एहतजाज की कॉल दी हुई है और पंजाब हुकूमत बसंत मना रही है। बसंत चूँकि जायज़ इस्लाम में नहीं है, तो हम इस्लाम में जो इस्लाम का तरीका, हम इस्लामी तरीके के मुताबिक चलते हैं। चूँकि बसंत ये हमारे हुक्मरानों ने जो किया है उनकी मर्ज़ी है, वैसे ये बनती नहीं थी, क्योंकि ये सिखों और काफरों की रस्म है। चूँकि सईदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की गुस्ताखी की गई और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गुस्ताखी की गई,
اس کے حوالے سے انہوں نے جو جشن منایا، احتجاج کیا، انہوں نے یہ پتنگ بازی کی، تو ہمارا تو یہ موقف ہے کہ ہم یہ بالکل بھی نہیں کریں گے، نہ ہی ہم کرتے ہیں اور نہ ہی آج تک کیا ہے۔ تو احتجاج کریں گے کل شٹر ڈاؤن احتجاج انشاءاللہ احتجاج کریں گے۔ اپوزیشن کے ساتھ کھڑے ہیں؟ جی پوزیشن کے ساتھ کریں، کوئی مسئلہ نہیں۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں برادر؟ ٹھیک ہے۔ 8 فروری کو اپوزیشن پارٹیاں احتجاج کرنے جا رہی ہیں اور پنجاب میں بسنت ہو رہا ہے، تو آپ کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ ہم اب دیکھیں جو کل اسلام آباد کے اندر اتنا بڑا حادثہ پیش آیا نہ تو ہم پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہوتے، ہم نہ نون لیگ کے ساتھ، نہ ہم جمعیت کے ساتھ۔ اس لیے میرا سب کو پیغام ہے، پی ٹی آئی ہے، نون لیگ ہے، جمعیت ہے، ان سب جماعتوں کو، بے شک سیاسی ہے، مذہبی ہے، ان سب کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہونا چاہیے۔ اور ہمیں اس ٹائم جو اسلام آباد کے اندر یہ حادثہ پیش آیا ہے، ہمیں اس حادثے کی جو انہوں نے کیا اس کی پرزور مذمت کرنی چاہیے۔ اس لیے ہم احتجاج کے حق میں بالکل نہیں ہے۔ احتجاج نہیں کر رہے، شٹر ڈاؤن احتجاج ہے، شٹر ڈاؤن ہے، جو بھی احتجاج ہے، مگر جو اس ٹائم اسلام آباد کے اندر واقعہ پیش آیا ہے، شٹر ڈاؤن ہے، جو بھی ہے، ہم اس احتجاج کے حق میں بالکل نہیں ہے۔ ہم اگر دیکھیں اس ٹائم جو اسلام آباد کے اندر کئی جانیں گئی ہیں، ان کا کون جواب دہ ہوگا؟ اس لیے ہم ان جانوں کے جو ان کے ورثاء ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم کسی احتجاج میں نہیں ملوث، ہم ان کے ساتھ ان کا دستہ بازو بن کے کھڑا ہونا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ جی۔ پہلے بھی آپ بتائیں، اپوزیشن احتجاج کرنے جا رہی ہے اور پنجاب میں بسنت ہو رہا ہے، کس کے ساتھ کھڑے ہیں آپ؟ دیکھو بات وہی پارٹی بیس پہ آ جاتی ہے، جو کہ پارٹی بیس پہ غلط بات ہے۔ یہ مریم نواز کی ایک سازش ہی تھی جو ان سے اس نے بسنت رکھا ہے، یہ ایک ہندو کی چال ہے، یہ بسنت مسلمان نہیں مناتے ہیں اور نہ یہ مسلمانوں کا کام ہے۔ جو یہ ہندو کروا رہا ہے یہ اسلام سے دور کر رہا ہے ہمیں، جو انگریز کی چال ہے یہ وہی کروا رہے ہیں، جو انگریز کہہ رہا ہے وہ یہی کہہ رہا ہے، کیونکہ یہ ان کے پٹھو ہیں، ان کے غلام ہیں، لیکن یہ غلط بات ہے۔ میں ورکر پی ٹی آئی کا تھا، لیکن میں اس وقت کوئی بھی نہیں جماعت سے تعلق، کیونکہ ہم محنت مزدوری کر رہے ہیں اپنا۔ تو 8 فروری کو کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے آپ؟ احتجاج کریں گے، بسنت منائیں گے، کیا کریں گے؟ دیکھو میں نا فیکٹری سے آج جاب کر کے آیا ہوں صرف بسنت دیکھنے کے لیے، لیکن جو دیکھیں نا صورتحال بہت غلط ہے، فضول خرچی ہے، لوگوں کی جانوں کا خطرہ ہے، ڈور پھرنے کا خطرہ ہے، بہت جدھر بھی جاتے ہیں بس بسنت ہی بسنت ہو رہی ہے۔ ثانیہ اسلام آباد اتنا بڑا واقعہ ہوا، اس کے بعد آپ کو نہیں لگتا کہ پنجاب حکومت یہ کو بہت دلی دکھ ہوا ہے، وہ بہت زیادہ ظلم ہوا ہے، ہماری حکومت کو ویسے شرم آنی چاہیے تھی یہ دن رکھتے ہوئے، یہ نہیں اگر رکھ دیتے تو اسی ٹائم یہ ختم کر دیتے۔ السلام علیکم برادر، کل اپوزیشن پارٹیاں شٹر ڈاؤن احتجاج کرنے جا رہی ہے اور حکومت بسنت منانے جا رہی ہے، تو آپ کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ بھائی ہم کچھ بھی نہیں، ہم صرف گھر پہ کام کریں گے۔ جی برادر، احتجاج کریں گے کل یا پھر بسنت؟ سانو شوق نہیں ہے پسند ہے، پتنگا کا شوق نہیں ہے، احتجاج کریں گے؟ احتجاج کریں گے، شاپ بند کریں گے، نہیں چلائیں گے ایسے، مطلب شاپ بھی چلائیں گے اور بسنت بھی نہیں منائیں گے؟ نہیں منائیں گے۔ ٹھیک ہے، آپ کس کے ساتھ ہیں، احتجاج یا بسنت؟ احتجاج کریں گے، کیا وجہ ہے؟ وہ جو اسلام آباد دھماکہ ہوا ہے اس کی وجہ سے۔ مطلب آپ حکومت کے اس بسنت کے خلاف ہیں، پھر باقی کے بعد کینسل کر دینا چاہیے؟ بالکل، اب اپوزیشن کے ساتھ کھڑے ہیں آپ؟ بالکل۔ خان بھائی، کل اپوزیشن پارٹیاں احتجاج کرنے جا رہی ہیں اور حکومت پنجاب بسنت منانے جا رہی ہے، کس کے ساتھ کھڑے ہیں آپ؟ ہم ہڑتال کریں گے انشاءاللہ۔ ہڑتال کریں گے؟ ہاں، یہ کاروبار بند کریں گے؟ کاروبار بند کریں گے انشاءاللہ۔ کیا وجہ ہے؟ جو عمران خان کو پیدا دیتے ہیں تو ہم کریں گے۔ عمران خان کی وجہ سے؟ ہاں، اچھا، بسنت کا اعلان تو کیا ہوا، بسنت تو منا رہی ہے حکومت، کل جو اسلام آباد میں دھماکہ ہوا ہے، کیا لگتا ہے اس کے بعد ان کو بسنت کینسل نہیں کر دینی چاہیے تھی؟ بالکل کینسل کرنا چاہیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام برادر، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، شکر اللہ۔ اپوزیشن پارٹیوں نے 8 فروری کو احتجاج کی کال دی ہوئی ہے، شٹر ڈاؤن، اور حکومت بسنت منانے جا رہی ہے، بالکل، تو آپ بسنت منائیں گے یا پھر احتجاج کریں گے؟ ظاہر سی بات ہے احتجاج کریں گے۔ کیا وجہ ہے؟ تو میرے خیال سے یہ ایک ملک کا فیصلہ ہے اور یہ ایک ظاہر سی بات ہے ایک سنگین مسئلہ ہے، تو میرے خیال سے احتجاج کرنا بہتر ہے، کیونکہ بسنت ایسی چیز ہے جو کہ اتنی خاص نہیں ہے اور 2 دن آلریڈی ہو گئے اس چیز کو، تو میرے پوائنٹ آف ویو سے احتجاج زیادہ ضروری ہے۔